चचा को औरतें काले नाग वाला कहती थी। मैं काले नाग का सुनकर ही शर्म से मुंह छुपा लेती। एक रोज़ चच्ची घर आई तो मैंने चच्ची से पूछा, चच्ची सच बता, चचा को औरतें काले नाग वाला क्यों कहती हैं? चच्ची कहने लगी, आज रात को दरवाज़ा खुला रखूँगी, सब समझ लग जाएगी। रात हुई तो चच्ची के कमरे का दरवाज़ा खुला था। उस रात चुप कर देखा तो मेरे तो होश ही उड़ गए। काला नाग! मेरे छोटे चचा सबसे गांव वाले डरते थे, क्योंकि गांव की औरतें तो क्या मर्द भी इन्हें काला नाग कहते थे। मैंने जब से होश संभाला था सब लोगों को चचा को काला नाग कहते सुना था। पहले पहल तो मुझे ये तक मालूम न था कि नाग होता क्या है, लेकिन चूँकि हम गांव के रहने वाले थे और गांव के खेत खलिहानों में सांप अक्सर होते थे, इसलिए एक बार जब मेरी उम्र 12 साल की थी, मैं स्कूल से घर आते हुए खेतों के बीच से गुजर रही थी। मेरी सहेलियां भी मेरे साथ थीं। हम बातों में मसरूफ़ थी जब मेरी दोस्त नजमा ने काला नाग की रट लगाते हुए हाँक लगाई। उसी नज़रें खेतों की दाएं जानब थी। जब हम सब ने नजमा की नज़रों का ताक़ब किया तो हमारी जान ही निकल गई। मैंने पहली बार वहाँ स्याह रंग का सांप देखा। हम सब लड़कियों की जान पर बन गई। हम लोगों ने उल्टे कदम पीछे की जानब दौड़े लगा दी। हम सब सहेलियों की सांस हमारे सीने में थम गई थी। हमने ना आओ देखा ना ताओ देखा और भागने लगी। इतना तेज़ भागी कि पीछे पलट कर देखना, वापस स्कूल पहुंचकर ही हमारे कदम रुके थे। लेकिन जब हमने पलट कर देखा तो वो सांप कहीं नहीं था। हम सब के हाथ में अपने सीनों पर थे। तब मुझे पता चला कि इसे काला नाग कहते हैं। हम तो शॉर्टकट के चक्करों में खेतों से गुजरती थी ताकि हम बीचों बीच रास्ता तय कर जल्दी घर पहुंच जाएं। लेकिन क्या मालूम था कि वहां का नाग देखने को मिल जाएगा। मगर उस दिन के बाद से तो हमने तौबा कर ली और कच्ची सड़क से ही घर जाने की तरजीह दी। ये बात जब मैंने अपने घर अम्मी को बताई तो हमारे पीछे काला नाग लग गया था। उस वक़्त चचा भी वहीं दस्तरख्वां पर बैठे खाना खा रहे थे। ये सुनकर उनका नवाला हाथ में ही रह गया। कहने लगे, तुम क्यों खेतों के रास्ते से आई हो? मैंने कहा, मुझे क्या पता था कि वहाँ सांप होगा। मेरे चचा परेशान से हो गए, खाना वहीं छोड़कर और घर से बाहर निकल गए। चेहरे से लग रहा था जैसे कोई अनहोनी सी बात हुई, वरना गांव और खेत खलिहान में सांपों का आ जाना कोई नई बात तो ना थी। मैंने जब अपनी चची की तरफ देखा तो उनकी रंगत भी उड़ी हुई थी। मुझे कुछ तशवीश होने लगी कि चची क्यों इतनी परेशान खड़ी हैं। मेरी अम्मा मुझे डांटने लगी कि क्या ज़रूरत थी अपने चचा के सामने ये सब कहने की। मुझे अम्मा की ये बात समझ ना आई। मैंने खाना खाया और सो गई। शाम को चचा वापस आए तो बहुत नडाल से थे। उनके कपड़ों से मट्टी से आते हुए थे। आते ही चारपाई पर गिर गए। मेरी चाची मुंह में बड़बड़ाने लगी, कहने लगी, चढ़ गया होगा अब तुम्हें बुखार, ना तुम बाज आओगे ना ही मेरी जान सुकून में आएगी। अब ज़िंदगी तो मेरी मुश्किल में डालोगे, इसी सांप को मारकर आ रहे होगे। ये कहकर वो चचा को सहारा देते हुए अपने कमरे में ले गई। मैं ये सोचने लगी थी कि भला बुखार से चच्ची की ज़िंदगी कैसे मुश्किल में आ सकती है। और चचा तो दोपहर तो बिल्कुल ठीक ठाक थे, बाहर गए थे। एक सांप को मारकर वो बीमार कैसे हो सकते थे। अगले रोज़ दोपहर को हमारे घर चूड़ियाँ वाली आ गई। मेरी माँ को कांच की चूड़ियाँ बहुत पसंद थी। उन्होंने बहुत सारी चूड़ियाँ अपने लिए खरीदी और उसी असना में मेरी चच्ची भी अपने कमरे से बाहर आ गई। इनके चेहरे पर सारे ज़माने की बेजारी छाई हुई थी, आंखें भी सूजी हुई थी। अम्मी ने चच्ची से कहा, जुलेखा चूड़ियाँ खरीद ले, दीन मोहम्मद को बड़ा चाव रहता है कि तू चूड़ियाँ पहन कर। पर आप तो एक की, अम्मा ने चच्ची से कहा। तो चच्ची सराहने लगी, जाने भी दो भाभी, इस काले नाग का असर रूप सिर्फ मैं जानती हूँ। मेरे दिल में अब ऐसा कोई अरमान नहीं रहे। ये कहकर वो गुस्से में सहन से बने गुसलखाने में चली गई। हमारे गांव के घरों में गुसलखाने कमरों से बाहर ही बने हुए थे। अम्मी ने चच्ची की तरफ उल्टे हाथ मारते हुए मुंह में बड़बड़ाई, ना शुक्री औरत, इतना तो ख्याल रखता है वो इसका, लेकिन ये किसी बात पर राज़ी नहीं होती। मेरी चच्ची घर में सब के साथ अच्छा बर्ताव रखती थी, सोए चचा दीन मोहम्मद के। दादी हमारे इंतकाल कर चुके थे और दादा भी। मेरे अब्बा और चचा दीन मोहम्मद दो ही भाई थे, इसलिए एक ही घर में रहते थे। चचा की शादी को चंद साल हुए थे, लेकिन उनके यहाँ
اولاد نہیں ہوئی تھی؟ چچا کہتی، یہ کالا ناگ ہے، اپنے بچوں کو بھی کھا جائے گا، اچھا ہے کہ یہ بے اولاد ہی رہے۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میری چچی کے ساتھ مسئلہ کیا تھا، وہ کیوں چچا سے اتنی خار کھاتی تھی۔ مجھے شروع سے ہی اپنے چچا سے بہت پیار تھا۔ ہم 4 بہن بھائی تھے، میں سب سے بڑی تھی، اس لیے چچا بنسبت باقی بھائیوں کے مجھے سب سے زیادہ پیار کرتے، کیونکہ میں 3 بھائیوں کی اکلوتی بہن تھی۔ لیکن جب بھی چچا مجھے محبت سے اپنے ساتھ لگاتے تو میری والدہ اور چچی کی رنگت اگنے لگتی۔ امی بار بار مجھے یہ سمجھاتی کہ تم اپنے چچا سے ذرا فاصلے سے ہی رہا کرو۔ پھر میں جیسے بڑی ہوتی گئی، فاصلہ خود بخود ہی بڑھتا گیا۔ میری عمر اب 16 برس کی ہو گئی تھی۔ چچا اور ابا کے بیچ بٹوارا ہو چکا تھا۔ ہمارے گھر کے بیچ بھی دیوار کھڑی ہو چکی تھی، زمینیں بھی الگ ہو چکی تھی، لیکن چچا چچی سے میری محبت اور ہمارا ایک دوسرے کے گھر آنا جانا اب بھی قائم دائم تھا۔ یہ بٹوارا بڑی محبت اور باہمی رضامندی سے ہوا تھا۔ اب میں بہت سی باتوں کو سوچنے لگی تھی۔ پہلے میں نے ان باتوں کی طرف کبھی بھی توجہ نہیں دی تھی، جسے اب دینے لگی تھی۔ لوگ اب بھی میرے چچا کے نام سے خوف کھاتے تھے۔ عورتیں جب چچا کو گھر پر دیکھتی تو چچی کے گھر سے واپس لوٹ جاتی۔ میں اب اس بارے میں سوچنے لگی کہ آخر لوگ میرے چچا کو کالا ناگ کیوں کہتے ہیں اور چچا سے خوف کیوں کھاتے تھے۔ میرے چچا دیکھنے میں گورے چٹے گبرو جوان تھے، بات بھی بڑے پیار سے کرتے تھے۔ میں نے آج تک انہیں کسی سے لڑتے جھگڑتے بھی نہیں دیکھا تھا۔ ہاں، ایک بات پر میرے چچا میں ضرور تھی، ان کی آنکھیں ہر وقت سرخ رہتی تھی اور وہ اپنی آنکھوں کی کالی پتلیاں بڑی تیزی سے گھماتے رہتے، جو کہ کسی عام انسان کے بس کی بات نہیں تھی۔ اول تو میرے چچا کو بہت کم ہی کسی پر غصہ آتا تھا، لیکن جب آتا تو اس وقت تو میری چچی بھی کام کر رہ جاتی، ورنہ تو ہر وقت وہ چچا کو کوسنے میں ہی رہتی تھی۔ 10ویں پاس کی تو اماں نے پڑھائی چھڑوا کر سلائی سکھانے کے لیے مجھے ایک عورت کے گھر بھیجنا شروع کر دیا۔ گھر کے بہت سے کام اب میرے ذمہ ڈال دیے تھے۔ رات کو میرے چچا آدھے گھنٹے کے لیے ہی صحیح لیکن ہمارے گھر ضرور آتے۔ چارپائی پر بیٹھ کر ابا سے کھیتی باڑی کی باتیں کرتے اور ساتھ میں حقے کی گڑ گڑ بھی ہوتی، اور مجھ سے کہتے، رانی پتر دودھ پیتی جا، چائے تو پلا اپنے چچا کو۔ میں بھی دودھ گاڑھا گاڑھا کر کے چائے بنا کر پیالہ بھر کر چاچے کو پلاتی۔ وہ میرے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھتے، دعا دیتے، جیتی رہ رانی، سونا رب تیرا نصیب اچھا کرے۔ میں وہیں صحن میں کھانے کے گندے برتن مانج رہی تھی جب ابا کی ایک بات نے مجھے حیرت میں ڈال دیا۔ وہ چچا سے کہنے لگے، دین محمد تیری موجیں ہیں، تیرے کھیتوں میں تو سانپ بچھو قدم بھی نہیں رکھتے، تو خود جو کالا ناگ ہے۔ ابا کی باتیں سن کر میرے بھی کان کھڑے ہو گئے اور میں کان لگا کر باتیں سننے لگی۔ آخر یہ کیسی بات بتائی تھی ابا نے؟ بھلا ایسے کیسے ممکن تھا کہ سانپ بچھو سب کے کھیتوں میں ہی نظر آ جایا کرتے تھے، اور سانپ بچھو بے زبان اور عقل سے بیگانے جانور کو بھلا کیا پتا کہ کس کی زمین پر جانا ہے اور کس کی زمین پر نہیں جانا؟ پھر چچا کی زمین پر کیوں نہیں جاتے؟ رات دیر تک میں پہلے تو اسی گٹی کو جل جانے میں کوشش کرتی رہی، پھر مجھے لگا ہو سکتا ہے ابا مذاق کر رہے ہوں، لیکن مجھے بچپن کی بھی ایسی باتیں بہت یاد آنے لگی جو بچپن میں نے سنی تھی لیکن غور نہیں کیا تھا۔ جب امی نے میرے چچا کے لیے رشتہ دیکھنا شروع کیا تو گاؤں کا کوئی بھی فرد اپنی بیٹی میرے چچا کو دینے کو تیار نہ تھا۔ کہتے تھے کہ یہ انسان نہیں، سانپ ہے۔ میرا چچا کافی دل برداشتہ ہو چکے تھے۔ میری چچی زلیخا دوسرے گاؤں سے تھی۔ چچا کی اس بات سے ناواقف تھی کہ وہ اس گاؤں میں کس نام سے مشہور تھے، لیکن جب شادی ہو کر ہمارے گھر آئی، اگلی صبح بہت رو رہی تھی۔ میری والدہ سے کہنے لگی، آپ نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا۔ مجھ سے سچ چھپایا۔ میری والدہ اس وقت میری چچی کی دلجوئی کرنے لگی۔ میں اس وقت ان باتوں سے بالکل انجان سی تھی۔ اس وقت تو بس اپنی نئی چچی کو دیکھنے کا شوق میں ان کے کمرے میں گئی تھی تو چچی کو روتا دیکھ کر کمرے کے باہر ہی کھڑی ہو گئی۔ یہ بات سنی اور بنا سوچے سمجھے باہر کھیلنے چلی گئی، لیکن جب ایک ایک بات مجھے یاد آ رہی تھی، میرے اندر ایک تجسس سا بڑھنے لگا تھا۔ ایک بار میں اپنی سلائی والے کے گھر پر سلائی سیکھ رہی تھی۔ جب میں نے وہاں آئی چند عورتوں کو دیکھا جو میری استانی سے کپڑے سلوانے آئی تھی۔ مجھے دیکھ کر مسکرانے لگی اور پھر
मेरी उस्तानी से कहने लगी, लड़की तो बड़ी प्यारी है, किस घर की है, हमें बताओ, अपने बेटे के लिए रिश्ते की बात चलाऊंगी। उस्तानी ने तंजिया लहजे में कहा, दीन मोहम्मद की सखी भतीजी है, जा जाके काले नाग से मांग ले रिश्ता। ये सुनते ही वो औरतें घबरा गई और तौबा तौबा करके अपने कानों को हाथ लगाने लगी। इस गर्द से तो वो मुझे यूं देखकर भागी जैसे मैं भी अपने चचा की तरह काला नाग बन चुकी हूँ। मैंने अपनी उस्तानी से पूछ ही लिया कि आखिर गांव वाले मेरे चचा से इतना खौफ क्यों खाते हैं। मेरी बात सुनकर उस्तानी ने मुझे बड़े ताज्जुब से देखा था। कहने लगी कि क्यों, तुम्हें नहीं पता। मैंने कहा, ऐसी भी क्या बात है जो मुझे आप नहीं बता सकती। वाकई मुझे कुछ नहीं पता। वो मुझे हैरत से आंखें फाड़ कर देखने लगी। कहने लगी, अपनी माँ से पूछ लेना कि कैसा है तेरा चाचा। मेरी उस्तानी ने भी गुस्से से ये बात कही। मैं बड़े बुझे दिल से वापस आ गई। आते ही मैंने अपनी सिलाई का बैग एक तरफ रखा और अम्मी के पास आकर बैठ गई। फिर अम्मी से पूछा कि मुझे सच सच बताएं, चचा को काला नाग क्यों कहते हैं। मेरी बात सुनकर मेरी माँ मुझे कुनखियों से देखने लगी। कहने लगी, आज कौन सा भूत सवार है तुझ पर जो आते ही उल्टे सवाल शुरू कर रही है। मैंने इन्हें उस्तानी की सारी बात बता दी। वो कहने लगी, दफ़ा कर ऐसे लोगों को, वैसे भी मैंने तेरा रिश्ता कौन सा ऐसा गांव में करना है। तेरी बात मैंने बचपन से ही अपने भाई के घर पर पक्की कर दी थी। मैंने कहा, मेरे रिश्ते की नहीं, मुझे ये राज जानना है, क्यों सब लोग चचा को काला नाग कहते हैं। मेरी वालदा पहले तो मुझसे गुस्से से घूरती रही, फिर सख्त लहजे में से कहने लगी, खबरदार, जो ये सवाल तूने मुझसे दोबारा कभी किया तो चल हांडी चढ़ा जाकर। रात को चचा घर आए तो कहने लगे, रानी चाय बना दी, आज सर बहुत दर्द कर रहा है। मैंने चाय बिल्कुल गायब दिमागी से बनाई थी, बार बार चचा को ही देख रही थी। मेरी माँ मुझे ही नहीं मेरे भाइयों को भी चचा से दूर रखती थी। चचा के करीब मत जाया करो। मेरा जहन इस वक्त बहुत उलझा हुआ था। मैंने चाय की प्याली चचा को दी। उन्होंने एक घूंट भरा तो बुरा सा मुंह बनाकर कहने लगे, रानी पुत्र, तूने चीनी नहीं डाली चाय में। मैंने कहा, जी डाली तो है, लाए दिखाए मुझे। ये कहकर मैंने फ़ौरन से चचा के हाथ से चाय की प्याली ली और मुंह को लगाने लगी ताकि ये देख सकूं चाय में चीनी डाली कि नहीं। जब मेरे अब्बा ने मेरे हाथ को बुरी तरह से परे झटका दिया, कप दूर जाकर गिरा और चाय मेरे हाथ पर छलक गई। मेरा हाथ जल गया और अब्बा गुस्से से मुझे खा जाने वाले अंदाज से देख रहे थे। मैं रोने लगी। अम्मा भी कमरे से बाहर आ गई। अब्बा कहने लगे, चल दफ़ा हो जाए यहाँ से। मुझे ये समझ नहीं आई कि अब्बा ने मेरे साथ ये क्या किया था। एक तो मेरे हाथ को झटक कर चाय मेरे हाथ पर गिरा दी और मुझे ही डांट रहे थे। मैं रोते हुए अपने कमरे में चली गई। चचा अब्बा को समझाने लगे कि बच्ची है, इसे क्या खबर भाई, साहब रानी को यूं ना डांटा करो, मुझे बुरा लगता है, वो तो बच्ची है, गलती मेरी थी। ये कहकर चचा चले गए। मुझे अब भी बात समझ नहीं आई कि गलती क्या थी। मैं रात देर तक रोती रही। अगले रोज़ मैं चच्ची के घर चली गई। बस एक दीवार का ही तो फासला था। इस बार मैं पक्का इरादा करके गई थी, सच जानने की बिना पर वापस नहीं आऊँगी। मैंने चच्ची से ढेरों सवाल कर दिए और रो भी रही थी कि आखिर आप चचा से इतना बेजार क्यों रहती हैं और चचा को सब काला नाग क्यों कहते हैं। मैंने चच्ची को अपनी उस्तानी की सारी बात भी रोते हुए बताई। अब्बा की रात वाली बात भी बता दी, अपना जला हुआ हाथ भी दिखाया। चच्ची चुपचाप मेरी सारी बातें सुनती रही। फिर कहने लगी, आज की रात यहाँ रुक जा, मैं दरवाज़ा खोलकर सोऊंगी, तुम देख लेना। मैं रात चच्ची के घर पर ही रुक गई। रात चच्ची ने कमरे का दरवाज़ा खोला रहने दिया। जब मैंने चुपकर झांक कर देखा तो मेरे होश ही उड़ गए। काला नाग। चच्ची ने कमरे में जाने से पहले शीशे की जाग में दूध और मुझसे कहने लगी, तेरे चचा फीका दूध नहीं पीते, ना ही फीकी चाय, और ये दूध फीका है। रात 1 बजे कमरे में झांक कर देख लेना, तुम्हारे होश उड़ जाएंगे। और ऐसा ही हुआ था। चच्ची सो चुकी थी और चचा नमाज पढ़ रहे थे। 1 बजे तक जाए नमाज पर ही बैठे रहे। उसके बाद 1 बजे उठे और दूध का जग मुंह को लगाया, लेकिन अगले ही लम्हे दूध फीका होने की वजह से उसी दूध की जग में ज़रा सा थूक दिया और एक बेख्तियारी सा अमल था, लेकिन दूध की रंगत नीली हो चुकी थी, जैसे उस दूध में जहर डाल दिया हो। ये देखकर मेरे होश उड़ गए थे। मैं वहीं से पलट कर वापस आ गई। अगले रोज़ मुझे
چچی نے بتایا کہ تمہارے چچا بچپن میں بہت بیمار ہوئے تھے، یہاں تک کہ مرنے کے قریب آ گئے تھے، اور ان کا علاج ایک حکیم نے سام کے زہر سے کیا تھا، کیونکہ اس کی بیماری کا واحد علاج سام کا زہر ہی تھا۔ لیکن سام کے زہر کی دوا کی بہت مقدار کم تمہاری دادی تمہارے چچا کو دیتی تھی۔ ایک بار تمہاری دادی گھر نہیں تھی، دین محمد کی طبیعت بگڑی تو اس نے اس دوا کی شیشی کو منہ لگا کر پی لیا، اور اسی طرح جب اس کی طبیعت خراب ہوتی ہے وہ شیشی کو منہ لگا کر پی لیتا تھا۔ تمہارے چچا کے اندر زہر کی مقدار بہت زیادہ بڑھ چکی تھی اور اس کا زہر کا عادی ہو چکا تھا، اور ایک بار گلی میں کھیلتے ہوئے تمہارے چچا کے کسی بچے سے لڑائی ہو گئی۔ تمہارے چچا نے اسے دانت کاٹ دیے۔ وہ لڑکا اسی وقت تڑپنے لگا اور اس کے منہ سے جاگ نکلنے لگی۔ کچھ دیر میں ہی وہ مر گیا۔ بہت شور شرابہ ہوا۔ جب یہ بات اس حکیم تک پہنچی تو اس نے بتایا کہ دین محمد کے وجود میں زہر بھر چکا ہے، یہ جیسے بھی کاٹے گا وہ مر جائے گا، جو شخص بھی اس کو جھوٹا کھائے گا وہ بھی مر جائے گا۔ اس لیے سب گاؤں والے تمہارے چچا سے ڈرتے تھے، کوئی ان کے پاس نہیں جاتا۔ میں ایک بیوہ عورت تھی، مجھ سے تمہارے چچا نے بس اس لیے شادی کی کہ مجھے تمہارا سہارا دینے والا کوئی نہ تھا، لیکن شادی کی رات ہی کہہ دیا کہ وہ مجھے میرا حق نہیں دے سکتے ورنہ میں مر جاؤں گی۔ وہ صرف مجھے سہارا دینے کے لیے بیاہ کر لائے تھے، بس یہی وجہ تھی کہ تمہاری ماں نے تم بہن بھائیوں کو بھی دین محمد سے دور رکھا کہ کہیں پیار سے وہ تم لوگوں کو غلطی سے کاٹ نہ لے یا اپنا جھوٹا نہ کھلا دے۔ پھر کہنے لگے وہ روز رات کئی گھنٹوں نوافل پڑھ کر یہی دعا کرتا کہ اس کے اندر سے اس کا زہر کا اثر زائل ہو جائے۔ ایک دوسرے حکیم سے علاج بھی کروا رہا ہے، جس نے امید دلائی ہے کہ وہ بہت جلد ٹھیک ہو جائے گا۔